पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में हफ्ते के आखिरी रोज भी मुस्बत रुझान बरकरार है। बेंचमार्क 100 इंडेक्स तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। 403 पॉइंट्स इजाफे के साथ 1,58,357 पॉइंट्स पर ट्रेड कर रहा है। दौरान कारोबार इंडेक्स में 822 पॉइंट्स तक का इजाफा देखा गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की IMF से ज़्यादा रिलीफ लेने की हिदायत। जायज़ा मुज़ाकरात में मिनी बजट के बजाय टैक्स इक़दामात पर सख्त अमल दरामद करके IMF को आमादा किया जाएगा। ज़राए का कहना है वज़ारत ख़ज़ाना IMF को सैलाबी नुकसानात की वजह से रिलीफ पर आमादा करने की कोशिश करेगी। सैलाब मुतासरीन के लिए बिजली बिलों और ज़राई कर्ज अदायगी में रिलीफ की कोशिशें की जाएंगी। FBR के टैक्स हदफ में कमी की कोशिशें भी की जाएंगी। IMF से मौशी तरक्की की शरह के हदफ में मामूली कमी और मज़ीद टैक्स ना लगाने पर भी रियायत की कोशिश की जाएगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जज आज केसेस की समाअत के लिए दस्तयाब नहीं हैं। बात करेंगे हुसैन अहमद चौधरी हमारे साथ मौजूद है। बताइए हुसैन, कौन कौन से जज अवेलेबल नहीं हैं? जी देखिए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अदालती बहरान जो है वो नजर आना शुरू हो गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस आज केसों की समाअत के लिए दस्तयाब नहीं है। जस्टिस समन रिफत इम्तियाज की अदालत की काज लिस्ट मंसूख कर दी गई है। जस्टिस बाबर सत्तार और जस्टिस इजाज इसाक खान के टैक्स केसों का डिवीजन बेंच में मंसूख कर दिया गया है। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर पहले ही 16 से 19 सितंबर तक रुखसत पर हैं, जबकि जस्टिस खादिम हुसैन सोमरो भी 16 सितंबर से 19 सितंबर तक रुखसत पर हैं। तो 5 जजेस जो हैं वो यहाँ पर आज दस्तयाब नहीं है। छठे जज जो जस्टिस तारिक जंगीरी हैं, उन्हें पहले ही काम से रोका गया है और उसके अलावा सिर्फ 5 जजेस जो है वो अब केसों की समाअत जारी रखे हुए हैं। तमाम 5 जजेस आज केसों की समाअत के लिए दस्तयाब नहीं है। जी शुक्रिया आपका। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में GHQ हमला केस की समाअत। बानी PTI की वीडियो लिंक हाजिरी के खिलाफ दरखास्त पर प्रोसिक्यूशन ने कहा 2016 में CRPC कानून में तरमीम के तहत मुलजिम को वीडियो लिंक पर पेशी की मंजूरी दी गई। हुकूमत ट्रायल को एक से दूसरी जगह मुंतकली की वजह बताने की पाबंद नहीं है। मुलजिम के वीडियो लिंक हाजिरी के खिलाफ दरखास्त ट्रायल में रुकावट डालने के मुतरादिफ है। वकील सफाई ने कहा फेयर ट्रायल के लिए मुलजिम की ज़ाती हैसियत में हाजिरी ज़रूरी है। सूबाई हुकूमत के नोटिफिकेशन की कॉपी कल मिली, हम उसके खिलाफ हाई कोर्ट जाएंगे। समाअत में आधे घंटे का वक्फा कर दिया गया। मलीर में रिहायशी इलाकों का पानी चोरी करके फैक्ट्रियों को फरोख्त करने का इंकशाफ। शराफी गोट से आने वाली लाइन में पानी की चोरी पकड़ी गई है। पानी चोर गैंग ने लाइन कई किलोमीटर दूर एक कंपनी को दी। बात करेंगे नज़ीर शाह से। बताइए नज़ीर। देखिए, मलीर में बड़े पैमाने पर पानी चोरी होने लगा है। बासर अफराद मीठे पानी की लाइन में गैर कानूनी कनेक्शन लगाकर शहरियों के हक का पानी बड़ी फैक्ट्रियों को फराहम करने लगे। सिंगर चुरंगी के करीब ग्रीन बेल्ट पर शराफी गोट से आने वाली लाइन में कनेक्शन लगाकर पानी चोर गैंग ने पानी की लाइन कई किलोमीटर दूर एक कंपनी को दी और जरा के मुताबिक लांडी मुज्जा चुरंगी पर दूसरा कनेक्शन एक और फैक्ट्री को भी दे दिया गया। बासर अफराद ने कुछ अर्सा कबल इंडस्ट्रियल एरिया में खुलेआम खुदाई करके ये लाइनें डाली थी, जिस पर 29 अगस्त को खुदाई के दौरान वाटर कॉर्पोरेशन एंटी थेफ्ट की जानिब से छापा मारा गया था और टीम पहुंचते ही खुदाई करने वाले अफराद फरार हो गए थे, जिस पर एंटी थेफ्ट सेल की जानिब से मुकदमा भी दर्ज करा दिया गया था। लेकिन उसके बाद दोबारा अब लाइनें डालकर ये पानी चोरी किया जा रहा है और सरकार को लाखों रुपए योमिया का नुकसान पहुंचाया जा रहा है। जी शुक्रिया नज़ीर। मोटरवे M5 सैलाब की वजह से बंद है। तर्जुमान मोटरवे का कहना है ट्रैफिक को मुतबादिल रास्तों से गुजारा जा रहा है। शाह सम्स इंटरचेंज से कौमी शाहराह की तरफ ट्रैफिक जा सकती है। मिर्ज़ा अहमद अली हमारे साथ मौजूद है। बताइए मिर्ज़ा अहमद अली। जी बिल्कुल, मोटरवे M5 जलालपुर पीरबाला के मकाम पर हर किस्म के ट्रैफिक के लिए बंद है। आपको बताते चलिए कि पानी की कटाव की वजह से मोटरवे को बंद किया गया। मोटरवे हुकाम के मुताबिक जो ट्रैफिक है उनको मुतबादिल रास्तों से गुजारा जा रहा है। सक्कर सफर करने वाली ट्रैफिक जो है वो मुतबादिल सफर कर सकते हैं कौमी शाहराह से। शाह शम्स इंटरचेंज से कौमी शाहराह की तरफ ट्रैफिक को डाइवर्ट किया जा रहा है। इसी तरह उस शरीफ इंटरचेंज से दोबारा मोटरवे M5 पर सफर कर सकते हैं। सक्कर से मुल्तान M5 उस शरीफ इंटरचेंज कौमी शाहराह पर सफर किया जा सकता है। मोटरवे हुकाम के मुताबिक मोटरवे पुलिस जो है वो मुसाफिरों की रहनुमाई के लिए मौजूद है, जबकि तामीराती काम भी वहाँ पर किया जा रहा है। जी शुक्रिया आपका।
नौशहर और फिरोज में दरियाए सिंध में सैलाब के बाइस दर्जनों देहात तबाह हो चुके हैं। बकरी के करीब कच्चे में फंसे मुतासरीन को 1122 ने रेस्क्यू किया। मजीद बताएंगे मुनव्वर हुसैन। फिरोज में इस वक्त दरियाए सिंध में ऊंचे दर्जे का सैलाब जारी है और जो कच्चे के इलाके हैं वो मुसलसल मुतासर हो रहे हैं। जिले इंतजामिया की जानिब से 1122 की तरफ से मुसलसल कार्रवाइयाँ की जा रही हैं और जो इलाके में महसूर लोग हैं उन्हें महफूज मुकामात पर मुंतकिल किया जा रहा है। 1122 को एक कॉल मौसूल हुई कि कच्चे के इलाके में एक घर में 2 लोग महसूर हैं जिन्हें फौरी तौर पर रेस्क्यू किया जाए। टंडो आदम के बिंडों में रहने वाले हैं और हमें पानी फंसे हुए थे। इनकी बहुत बड़ी मेहरबानी से हमसे रब्ता किया, भाई हमें बहुत तंगी है, बहुत परेशानी है, मेहरबानी करके आ जाएं हमारे साथ ताउन के। इनकी बहुत मेहरबानी 1122 वालों की और भाइयों की, हमें आगे रेस्क्यू किया। इनका यही कहना था कि हम 1122 के मशकूर हैं कि उन्होंने हमारी कॉल को रिसीव किया और फौरी तौर पर हमें रेस्क्यू करने के लिए यहाँ पहुंचे। दरियाए सिंध दादू मोरो पुल पर सैलाबी रेले में इजाफा हो गया। कच्चे की 3 यूनियन काउंसिल्स के मजीद गांव सैलाबी पानी की लपेट में आ गए। कच्चे के तारीखी शहर मोंदर में भी सैलाबी पानी दाखिल हो गया। मजीद बताएंगे वली मोहम्मद बलोच। जिले में जो है सैलाब में पानी में इजाफा होता जा रहा है। कच्चे के इलाके में दरियाए सिंध के पानी में मुसलसल इजाफे की वजह से यहाँ पर जो है मुतअद्दिद देहात जो है वो ज़ेर आब आ गए हैं। यूनियन काउंसिल मोंदर और सियाल के जो है मुतअद्दिद देहात जो है वो भी ज़ेर आब आ गए हैं। जो इसमें जो है तकरीबन 13 से ज़्यादा स्कूल हैं वो भी ज़ेर आब आ गए हैं। बात की जाए लोगों की नकल मकानी की तो लोग नकल मकानी करने के लिए भी तैयार नहीं है, वो अपने घरों पर मौजूद हैं। माल मवेशी उन्होंने सड़क के सामने पहुंचा दिए हैं। आस्ता आस्ता सैलाबी पानी में भी इजाफा हो जा रहा है। मोंदर का इलाका भी जो है ज़ेर आब आ गए। लियाकतपुर में सैलाब का पानी तो उतरने लगा है लेकिन मुतासरीन की मुश्किलात कम नहीं हो रही। ज़ाहिर पीर को दीगर इलाकों से मिलाने वाली सड़क टूटने से सफ़र में मुश्किलात का सामना है। मजीद बताएंगे आसिम मुमताज़। में ऊंचे दर्जे के सैलाब ने 35 मवादात पे जो है तबाही मचाई है। इस वक्त जो है पानी की सतह तो कम हो रही है लेकिन मुतासिरीन की जो मुश्किलात है वो बढ़ती जा रही हैं। लोग एक दूसरे इलाके में जाने से मुश्किलात का सामना है। घरों के घर गिरे हुए हैं। मुझे बताइएगा क्या मुश्किलात है आपको? हम बहुत परेशान हैं। हमारा सामान और खाने का सामान बड्डी जो भी जजात है सब डूब गई है, कोई चीज़ भी नहीं बचा और बस खाली हम अपने बच्चे ही लेकर गए हैं बाहर, और चीज तो कोई चीज भी हमारी नहीं बची। टीम भेजें या कुछ भी करें, ये हमारे लिए कोई कोशिश करें। ये हम मुतासरीन का कहना है कि पानी की सतह तो मुसलसल कम हो रही है। जो देहात में हमारे घरों की तरफ जाने वाली सड़कें हैं वो भी टूट फूट का शिकार है। हमारे जो मकानात हैं वो भी गिर चुके हैं। इन्होंने यही मुतालबा किया कि हुकूमत जो है पानी कम होने के बाद जो यहाँ सर्वे करवाए, जो हमारा नुकसान हुआ है उसका अजाला कराया जाए। जी। दरियाए सतलुज में आरिफ वाला के मकाम पर फसलें और ज़रई अराजी सैलाब में डूबी हुई हैं। अपनी जमा पूंजी बह जाने पर किसान परेशान हैं। मजीद बताएंगे मोहम्मद असलम चौधरी। सतलुज के सैलाबी पानी ने जो तबाह कारियाँ हैं उनकी एक दास्तान रकम की है। तो यहाँ पर जो सैलाबी बेल्ट पर रहने वाले देहात थे, बस्तियाँ थे, लोग थे, उनके जो खेत खलियान हैं वो उनमें खड़ी फसलें, तैयार फसलें वो मलिया मेट हो चुकी हैं। मेरे साथ इस वक्त चंद किसान मौजूद हैं। लाख 1.5 लाख रुपया साड़ियां फसलों से लगा हुआ है। वो फसल साड़ियां तबाह हो गई, माल ते चारे लगे हुए गल ते तबाह हो गई। अगर हम असी तो लड़ा ही नहीं सकने हैं। यहाँ पर जो किसान हैं उनका इस मौका पर ये मुतालबा है नई फसल उगाने के लिए बीज खाद की दोबारा से जरूरत है, तो हुकूमत से इमदादी पैकेज के ऐलान का मुंतज़िर हैं। दरियाए सतलुज में आने वाले तबाहकुन सैलाब ने इस साला मेहनत कश अल्लाह बख्श और उसके ख़ानदान की दुनिया उजाड़ दी। उम्र भर में मेहनत मुशक्क़त से बनाया आशियाना सैलाबी रेला बहा ले गया। मुअम्मर मेहनत कश ज़ईफ़ बीवी और माजूर औलाद के साथ सड़क किनारे खुले आसमान तले बेबसी की तस्वीर बना किसी मसीहा का मुंतज़र है। रिपोर्ट कर रहे हैं बहावल नगर से मोहम्मद अहमद चौधरी। मोजामाड़ी मियाँ साहब 68 का रिहायशी 90 साला मुअम्मर मेहनत कश अल्लाह बख्श 75 साला जख्मी बीवी, 2 माजूर बेटों और बेवा बेटी के साथ पिछले 10 रोज से चिल्लाती धूप में खुले आसमां तले पनाह लेने पर मजबूर है। उम्र भर की मेहनत से अल्लाह बख्श के बनाए आशियाने को दरियाए सतलुज के सैलाबी रेले ने मिलिया मेट कर दिया। जाने बचाने के लिए ये खानदान सड़क किनारे आ निकला, जहाँ हर गुजरता लम्हा इनके लिए एक कड़ी आजमाइश बन चुका है। हर ਅਸੀਂ ਜਨਾ ਹੁਣ ਖਰਚਾ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਸਾਰੀਆਂ ਦੀਵਾਰਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਡਿੱਗ ਪਈਆਂ, ਮਕਾਨ ਅੱਲਾ ਕਾਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਤੇ ਨਿਕਲੇ ਹਾਂ, ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਨਹੀਂ ਰਹੀ।
دریائے ستلج میں 37 سال بعد آنے والے بدترین سیلاب کا شکار ہونے والا اعلیٰ بخش اور اس کا خاندان حکومتی امداد سے محروم بے یار و مددگار سڑک کنارے بیٹھا ہے. بزرگ اعلیٰ بخش کے چہرے پر جھریوں میں چھپی کرب کی کہانی اور اس کے معذور بچوں کی خاموش نظریں حکومتی اداروں اور سماجی تنظیموں کے لیے سوالیہ نشان ہیں. کیمرہ مین جمیل زیدی کے ساتھ محمد احمد چودھری، ARY نیوز، بہاول نگر. دریائے چناب میں بدترین سیلاب نے جلال پور بھٹیاں کے نواحی دیہات میں تباہی مچا دی. زرعی زمینیں دریا برد ہوں گی، مویشی بہہ گئے، چاول، مکئی، گنا اور دیگر فصلیں تباہ ہو گئی. مویشیوں کا چارہ پانی کی نظر ہو گیا. محمد منیر تبسم کی رپورٹ. چناب میں آنے والے تاریخ کے بدترین سیلاب نے جلال پور بھٹیاں کے گرد و نواح میں ہر طرف تباہی مچا دی. بستیاں اجڑ گئیں، زرعی زمینیں دریا برد ہو گئیں، چاول، مکئی، گنا اور دیگر کھڑی فصلیں تباہ ہو گئیں. مویشیوں کا چارہ بھی سیلابی ریلا بہا کر لے گیا. اوپر سے سیلاب 2 دفعہ آ چکا ہے اور اس کی وجہ سے چارہ تو جو تھا وہ تو ویسے ہی گل گیا تھا. کاٹ کے لے جا رہے ہیں، ان کو ڈالیں گے. تقریباً 400-500 ایکڑ جڑا ساڈا دریا برد ہو گیا ہے. ساڈی وقتے حکومت سے اپیل ہے کہ ساڈی مدد کیتی جائے، سا ناکو بنا کے دیتے جان. جڑا ساڈا مال مویشیاں دا، چارے دا، سولراں دا جتنا بھی نقصان ہوتا ہے سا نزالہ کیتا جائے. متعدد دیہاتوں میں ابھی بھی لوگ حکومتی امداد کے نہ ملنے کی شکایات کر رہے ہیں. جانوراں واسطے کوئی چارے دا بندوبست نہیں، کوئی کسی قسم دا کوئی ریلیف نہیں. کسانوں کا کہنا ہے کہ سیلاب تو آیا اور گزر گیا، لیکن تباہ حال کھیت، دریا میں گرتی زمینوں اور اجڑے دیہاتوں سے ہجرت کے مناظر ہم کیسے بھول پائیں گے. محمد منیر تبسم، ARY نیوز، جلال پور بھٹیاں. اور یہاں آپ کو بریکنگ نیوز دیں کہ DGISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کا جرمن جریدے کو خصوصی انٹرویو. DGISPR کی 5 ستمبر 2025 کو جرمن جریدے کے نمائندے کے ساتھ اہم امور پر گفتگو ہوئی، جس میں DGISPR کی جانب سے پاکستان نے کہا کہ پاکستان نے 40 سال تک لاکھوں افغان مہاجرین کی میزبانی کی. افغان مہاجرین کی باعزت واپسی کے لیے منظم طریقے سے اقدامات کیے گئے. انہوں نے کہا کہ پاکستان نے انسانی بنیادوں پر افغان مہاجرین کے انخلاء کی ڈیڈ لائن میں متعدد بار توسیع کی. Of Afghans who are waiting here in Islamabad to be allowed to or to be issued a visa for Germany. The German foreign minister said that he had a call with his colleague in Pakistan, and there was some kind of an understanding that the process could prolong until the end of the year. I think the word deportation is not the correct expression. لیے استعمال کرنے کا ہولناک انکشاف ہوا ہے. شمالی وزیرستان کے زنگوٹے گاؤں میں سیکیورٹی فورسز کے کامیاب آپریشن کے دوران ہتھیار ڈالنے والے خارجی عبدالصمد نے انکشاف کیا کہ خارج سمیت مساجد کو فساد کے لیے استعمال کرتے ہیں، فوج کے خلاف اکساتے اور مائنز استعمال کرنے کی ہدایات دیتے ہیں. پاک فوج سے ملا تو دل خوش ہو گیا. زنګوټي خرڅنی ما په 2020 کې طالبانو سره وو. د افغانستان پاکستان ته وتار باندې راو. امارات او غزنی کې د کلاشینکوف ټریننګ راکړی. د چیرې مختلو شپه کوم اسمنه کې یو کړل البته په ورونو کې باندې نشته. او بلشتان په سپیرا کې وکړل البته په ورونو کې وکړل تا باندې نشته. او بلشت په درې مشور مذاکره تر ورسوله. تاسو جمعه سره ولوري کې جمعه ته صادق کنم د یفسر موږ خپل ډاکټر اورول د جماعتونو استعمالول د فساد لپاره په دې غلط استعمالول ولا تمره جنو بکتری دا وکی تمره چې بس اخله چې تاسو ستر ګوري چې زدم دې طرف راځو دا کیتل څه سره هو نو تر زوات یې شو ولا چې ورکو سره ملف ظلم خوښ شو بس ځکه چې مو به باندې ته ورته نه راځي ورنه یہ بدای جوړول چې موږ ورنه څنګه کولو بس دې خپل جوړول اصل جوړول او جماعت کې بدای یا دې جوړول چې څنګه یې بځاول او ګډېدل وکړ خیال به نه ساتلو دې جل دربي دا هدف مو یې د پرې ما خپل پللای نه مې درېلو په دې جام او تاسو سره کوله او چې هدف چې ملوي درو دا نیر رفنه ته ملوي نیر خپل باب څلو امیر څه د تاسو اساس خپل فکر پیسې دې ځنه خلک د کې میدان خلک دي دغه نه کو زورا پریشان زوري ونی چې پیسې ورنه او په پد د افغانستان نه راوړي افغانستان نه راوړي خلک نه کو زور به ونی چې څنګه نه کو ورته کو اسلام کو ما ولې درته
ځکه چې ما 4 میاشتې ورسره تېرې کړې دي دلته خاص عمارت والا سره وم او دلته خپل ځای ته راغلی وم اسلام خو والا ما دومره نه ده پکې لیدلی دومره که د شنه نکسار دومره مې نه ده پکې لیدلی ځکه چې نه اسلام په خبره غږېدلی دي او نه د اسلام په طرفو تللی دي. چیئرمین ایف بی آر راشد محمود لنگڑیال کہتے ہیں پاکستان آئی ایم ایف سے ٹیکس ہدف میں 300 ارب روپے کمی کی درخواست کرے گا. رواں مالی سال ٹیکس ہدف 14,000 ارب سے نیچے لانے کی کوشش کی جائے گی. بات کریں گے شعیب نظامی ہمارے ساتھ موجود ہیں. آگاہ کیجیے شعیب. جی چیئرمین ایف بی آر نے یہ بتایا کہ آئی ایم ایف سے بات چیت جو ہے اس کے اوپر حکومت کوشش کرے گی کہ کوئی نیا منی بجٹ نہ آئے اور ٹیکسوں کا شارٹ فال جو ہے اس کو متبادل ذرائع سے حاصل کرنے کی کوشش کی جائے گی. سیلاب کے نقصان کے بارے میں مختلف آپشنز پر غور کیا جا رہا ہے اور ٹیکس ریونیو سے متعلق جو ہے رد و بدل میں ابھی تک کچھ نہیں کہا جا سکتا. سیلاب سے معیشت کو کتنا نقصان ہوا ہے اور ٹیکسوں کو کتنا نقصان ہوا ہے اس کے اوپر ویٹنگ کی جا رہی ہے. اہم ذرائع کا یہ پاکستان کوشش کرے گی کہ آئی ایم ایف کے ساتھ جو ٹیکس ہدف ہے اس میں تقریباً 300 ارب روپے کی کرنے کی درخواست کرے اور اس کو جو 14,000 ارب سے نیچے لایا جائے. جی ٹھیک شکریہ آپ کا. اور خبر یہ کہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے صدر واجد علی گیلانی اور پی ٹی آئی وکلا الجھ پڑے ہیں. پی ٹی آئی وکلا کی نعرے بازی پر صدر ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن سے تلخ کلامی ہوئی ہے. حسین احمد چودھری آگاہ کریں گے. بتائیے حسین. جی دیکھیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں عدلیہ سے یکجہتی کی ریلی جو ہے وہ وکلا کی جانب سے نکالی گئی تھی اور ریلی کے دوران صدر ہائی کورٹ بار سید واجد گیلانی جب اپنی گاڑی میں بیٹھ رہے تھے تو اس دوران جو پی ٹی آئی وکیل انتظار منجوتھا اور دیگر ان کے ساتھ وہ آپس میں الجھ پڑے اور پی ٹی آئی وکلا کی نعرے بازی پر صدر ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن سے جو ہے وہ تلخ کلامی بھی ہوئی. اس موقع پر سیکرٹری ہائی کورٹ بار منظور ججا اور دیگر وکلا موقع پر پہنچ گئے. ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن نے آئندہ نئے عمل طے کرنے کے حوالے سے اجلاس شروع کر دیا ہے. اجلاس اس وقت جاری ہے. تاہم صدر واجد علی گیلانی اس تمام معاملے پر 12:30 بجے عام پریس کانفرنس کریں گے. ہائی کورٹ بار کے صدر ہائی کورٹ سے روانہ ہو رہے تھے. اس دوران جب وکلا کی جانب سے نعرے بازی ہوئی تو اس دوران یہ تلخ کلامی کا واقعہ سامنے آیا ہے. تاہم اس وقت ہائی کورٹ بار کے جو صدر سیکرٹری اور دیگر جو کابینہ ہے انہوں نے عام اجلاس بلا لیا ہے اور 12:30 بجے اس معاملے پر اپنا موقف لیا جائے گا. جی ٹھیک ہے. حسین احمد چودھری ہمیں اس متعلق آگاہ کر رہے ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے صدر واجد علی گیلانی اور پی ٹی آئی وکلا الجھ پڑے ہیں. پی ٹی آئی وکلا کی نعرے بازی پر صدر ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن سے تلخ کلامی ہوئی ہے. سیکرٹری بار منظور احمد ججا اور دیگر وکلا موقع پر پہنچ گئے. خبر یہ کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس طارق جہانگیری کو جوڈیشل ورک روکنے کا معاملہ ہے. جسٹس طارق جہانگیری سپریم کورٹ میں اپیل دائر کرنے کے لیے پہنچ گئے ہیں. بات کریں گے راجہ محسن اعجاز ہمارے ساتھ موجود ہیں. آگاہ کیجیے راجہ محسن. دیکھیے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو 5 ججز ہیں وہ اب سے کچھ ہی دیر پہلے سپریم کورٹ آف پاکستان پہنچے ہیں اور جسٹس طارق محمود جہانگیری جنہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کے مطابق جوڈیشل ورک سے روکا گیا تھا، جسٹس طارق محمود جہانگیری اس فیصلے کے خلاف درخواست لے کر سپریم کورٹ آف پاکستان آئے ہیں. اب سے کچھ ہی دیر کے بعد ان کی جانب سے درخواست باقاعدہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں دائر کر دی جائے گی. اس حوالے سے جو کاغذی کارروائی ہے وہ عمل میں لائی جا رہی ہے. جسٹس طارق محمود جہانگیری سپریم کورٹ جو عام سائلین کا گیٹ ہے وہاں سے پہنچے ہیں اور سب سے پہلے جس طرح عام سائلین سپریم کورٹ کے گیٹ پر اپنا انٹری پاس بنواتے ہیں، ججز کی جانب سے اپنا انٹری پاس بنوایا گیا عام سائلین کے گیٹ پر اور جسٹس طارق محمود جہانگیری کے ساتھ اسلام آباد ہائی کورٹ کے سینئر ترین جج جسٹس محسن اختر کیانی، جسٹس بابر ستار، جسٹس سمن رفت اور جسٹس سردار اعجاز اسحاق بھی شامل ہیں. شکریہ آپ کا. غیر قانونی اسلحہ کیس کراچی کی مقامی عدالت نے ملزم ارمغان کے والد کامران قریشی کی ضمانت منسوخی کی درخواست کو مسترد کر دیا ہے. پروسیکیوٹر نے کہا ملزم کو ضمانت ملنے سے فائدہ پہنچ سکتا ہے. کامران قریشی کے خلاف دیگر مقدمات بھی کمزور ہو سکتے ہیں. فاروق سمی آگاہ کریں گے. بتائیے فاروق. کامران قریشی کو جو ہے وہ ضمانت ملی تھی، اس حوالے سے پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ کی جانب سے درخواست دائر کی گئی تھی اور اس درخواست کے اندر یہ کہا گیا تھا کہ اگر ان کو اس کیس کے اندر ضمانت ملی تو اس کے دوسرے جو ان کے مقدمات چل رہے ہیں تو وہ بھی متاثر ہوں گے. ملزم کے وکیل کا کہنا تھا کہ جو اسلحہ اور منشیات میں ضمانت منظور کی جا چکی ہے وہ درست فیصلہ ہے اور ملزم کو جو ہے جتنے بھی مقدمات ہیں وہ بے بنیاد ہیں. تاہم عدالت نے آج فیصلہ سناتے ہوئے ان کی ضمانت کو منسوخ کر دیا ہے. جی شکریہ آپ کا.
जाम शोरों की 12 यूनियन काउंसिल में कच्चे के इलाकों में सैलाबी रेला दाखिल हो गया है। इस बारे में मजीद बताएंगे दिलदार जावरी। डाउन स्ट्रीम खानपुर के कच्चे के इलाके में यहाँ पर जो है पानी में मुसलसल इजाफा हो रहा है। दरिया सिंध में पानी के इजाफे के बायस सेवन, मांझंद और कोटरी के कई नशीबे इलाके ज़ेर आब आ चुके हैं। यहाँ पर 78 गांव जो है ज़ेर आब आने का इम्कान है, जबकि पानी में जैसे से इजाफा हो रहा है तो मजीद गांव जो है मुतासर हो रहे हैं। मुतासरीन है वो अपनी मदद आपके तहत यहाँ से मुख्तलिफ महफूज मकामात पर जो है मुंतकिल हो रहे हैं, जबकि वो माल मवेशी और दीगर चीजें जो है उनकी अपने गाँव में देहात में फंसे हुए हैं, इनको मजीद रेस्क्यू करने की जरूरत है। जबकि ये पानी तेजी से इंडस हाईवे और रेलवे ट्रैक की तरफ भी जो है बढ़ रहा है। यहाँ पर रेलवे ट्रैक के मुतासर होने का भी इम्कान है। जी, सादिकाबाद में 10 साला बच्ची से ज्यादती और कत्ल में मुलव्वस मुलजिम खावर पुलिस मुकाबले में हलाक हो गया। पुलिस का कहना है मुलजिम ने चंद रोज कबल बच्ची को ज्यादती के बाद कत्ल किया था और रूपोश हो गया था। जाहिर हुसैन आगाह करेंगे, बताइए जाहिर। इस तरह के सादिकाबाद में 10 साला बच्ची के साथ ज्यादती की गई और उसको तशद्दुद करके हलाक कर दिया गया। जो मुलजिम है वो मौके से फरार हो चुका था। पुलिस ने आज जब मुलजिम ने पुलिस मुकाबला किया है और जो मुलजिम है वो पुलिस मुकाबले में मारा गया है और जो उसके साथी हैं वो मौके से फरार हो गए हैं। जी, शुक्रिया आपका। अब तक के लिए इतना ही।